अब आपका इस्तकबाल हमारे चैनल शमाउद्दीन में। आज हम करेंगे CBSE क्लास 12 गुलिस्तान अदब का हिस्सा नज़्म में जो करना है आज पढ़ना है इकबाल की रूह आरजी आदम का इस्तकबाल करती है, सबक नंबर 24 पूरा डिटेल में, और क्या क्या इंपॉर्टेंट पेपर के हैं और इसकी जो डेफिनेशन है वो क्या है और इसकी तशरीह क्या है, कैसे लिखनी है पेपर में, सब बताऊंगा। तो चलिए हम इसमें पढ़ते हैं। चलिए तो अल्लामा इकबाल के बारे में पढ़ लेते हैं। पहले अल्लामा इकबाल की जो पैदाइश थी 1877 में हुई और 1938 में इनका इंतकाल हुआ। और अल्लामा इकबाल जो है पंजाब के एक मशहूर शहर सियालकोट में पैदा हुए। इनके बुज़ुर्गों का सिलसिला कश्मीर से मिलता है। इनके वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद था। इकबाल ने इब्तिदाई तालीम मौलवी मीर हसन से हासिल की। 1993 में इंटर पास किया। 1997 में लाहौर गवर्नमेंट कॉलेज से BA किया। 2 साल बाद 1999 में MA किया। मज़ीद तालीम के लिए 1905 में यूरोप गए, वहाँ डॉक्टरेट और बैरिस्ट्री की डिग्री हासिल की। वापस आकर लाहौर में वकालत शुरू की। कुछ अरसे तक उन्हीं का ज़रिया माशरा। उन्होंने मुख्तलिफ़ औक़ात में बरतानिया, जर्मनी, स्पेन, फ़्रांस, फ़लस्तीन, अफ़गानिस्तान वगैरह का सफ़र किया। वे समाजी और सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेते रहे। उन्हें सरगर्मियों ने उनकी शायरी में बड़ा तनू पैदा किया। शायरी की बदौलत उनकी बड़ी शोहरत हासिल हुई। लाहौर में उनका इंतकाल हुआ। इकबाल उर्दू के सबसे बड़े फ़लसफ़ी शायर हैं। उनकी मशरिकी और मगरबी फ़िक्र का मुताला बहुत वसी है। कदीम और जदीद उलूम पर गहरी नज़र रखते थे। उन्होंने 20वीं सदी के ज़हनी, माशरती और अखलाकी मसाइल का जायज़ा इंतहाई बालिग़ नज़री के साथ लिया। इकबाल की फ़िक्र के बहुत से पहलू आज की तहज़ीब को समझने में मुआविन यानी मददगार होते हैं। खुदी, अमल, इश्क, ज़मान व मकां और इंसानी जबर व इख्तियार के मौजू पर इकबाल की अशआर हमारी एहतिजाज इज्तिमाई फ़िक्र का हिस्सा बन चुके हैं। वो जितने बड़े मुफ़क्किर हैं और उतने ही बड़े फ़नकार भी हैं। फ़ारसी, अंग्रेज़ी और उर्दू में इकबाल की नज़्म व नस्र का ज़ख़ीरा बिखरा हुआ है। उनकी उर्दू शायरी के मजमूए ये हैं: बांगे दरा, बाले जिब्राइल, ज़रब कमील, अरमग़ान हिजाज़। ये नज़्म रूह आरज़ी आदम का इस्तकबाल करती है, बाले जिब्राइल से ली गई है। तो अब भाई इसके अंदर जो नज़्म है रूह आरज़ी आदम का इस्तकबाल करती है, इसका जो खुलासा है, मरकज़ी ख़याल है, वो पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, ताकि आपको नज़्म जब है वो समझ में आ जाए। इकबाल की ये नज़्म उनके दूसरे मजमूए बाले जिब्राइल से माखूज़ है। इस नज़्म से पहले बाले जिब्राइल में एक और नज़्म फ़रिश्ते आदम की जन्नत से रुख़सत करते हैं। जब फ़रिश्ता आदम को जन्नत से रुख़सत करते हैं तो वो इंसान की फ़ितरी कमालात बयान कर रहे थे। इस नज़्म में जब इंसान ज़मीन पर पहुँचता है तो रूह आरज़ी यानी ज़मीन की रूह उसका खैर मक़दम करती है। फ़रिश्तों की तरह ज़मीन भी उस आदमी को गफलत व बरतरी के गुण गाती है, लेकिन उसी के साथ साथ ये भी बताती है कि दुनिया में उसके लिए जद्दोजहद के कैसे कैसे मरहले पेश आने वाले हैं। मरकज़ी ख़याल ये है, खुदा ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाकर ज़मीन पर भेजा और ये बताया कायनात की तमाम चीज़ें उसके लिए में। अब इंसान को ये समझना ज़रूरी है दुनिया में उसके वजूद किस लिए है, उसका मनसब क्या है। तो भाई ये मशकी अल्फाज मानी है, इसको पढ़ लेते हैं। मुआर्रा कहते हैं मुआरका जंग, बीम खौफ अंदेशा, रजा उम्मीद, तसर्रफ इख्तियार काबू, जू रोशनी नूर, शरर चिंगारी, फहीम लगातार मुसलसल, खूँ रेज खूँ बहाने वाला, कम आज़ार तकलीफ़ न देने वाला, राकिब सवारी, नालंदा रोने वाला, रंजो गम नगमे, ऊद एक साज जो सारंगी से किस कदर मिलता है। अब भाई इनका शेर पढ़ लेते। खोल आँख ज़मी देख, फलक देख, फ़ज़ा देख, फ़ज़ा भी बोलते हैं, फ़िज़ा भी बोलते हैं। मशरिक़ से उभरते हुए सूरज को ज़रा देख, इस जलवाए बेपर्दा को पर्दे में छिपा देख, अय्याम जुदाई के सितम देख, जफ़ा देख। यानी अल्लामा इकबाल कह रहे हैं आदम के ज़मीन पे पहुँचने पे रूह आरज़ी कहती है आए इंसान आँख खोल, ज़मीन देख, आसमान देख, हवाएँ देख, नज़ारे देख, सब कुछ देख, और उसको भी देख जिसने ये सारे नज़ारे बनाए, यानी हकीकी खुदा से जुदा होकर यहाँ आया, और ये तेरे लिए सितम और जफ़ा है, तेरी ज़िंदगी जुदाई का ज़माना है, तो ये सब्र से काम लेना है और खौफ और उम्मीद के मारे को देखना है, और उसके बग़ैर चारा नहीं। अब आगे कहना है तेरे तसरफ़ में ये बादल, ये घटाएँ, ये गुम्बद अफलाक, ये खामोश फ़ज़ाएँ, ये कोह, ये सहरा, ये समुंदर, ये हवाएँ, तुम्हें पेश नज़र कुल तो फ़रिश्तों की अदाएँ, आईने अय्याम में आज अपनी अदा देख। दूसरे शेर में कह रहे हैं कि नीले गुम्बद देख, खामोश फ़िज़ाएँ देख, पहाड़ जंगल समंदर देख, कल माजी में जब आदम जन्नत में था तमाम फ़रिश्तों की अदाई थी, आज दुनिया की शब व रोज़ के आईने में अपनी अदाएँ देख।
اس بند میں روح عارضی انسان سے کہہ رہی ہے اس دنیا میں آیا ہے، وہ وقت دور نہیں جب زمانہ تیری آنکھوں کے اشارے سمجھے گا۔ تیرے خیالات سمندر کی کوئی حد نہیں، یہ بے کنارے ہیں جب تیرے سینے میں ہیں، اٹھ تو آسمان تک پہنچے گا۔ اپنی خودی کو تعمیر کر اور پھر دیکھ تیری آہیں کیا اثر دکھاتی ہیں۔ آگے کہتے ہیں سمجھے گا زمانہ تیری آنکھوں کے اشارے، دیکھیں گے تجھے دور سے گردوں کے ستارے، ناپید تیرے بحر تخیل کے کنارے، پہنچیں گے فلک تک تیری آہوں کے شرارے، تعمیر خودی کر عصر آہ رسا دے۔ تیسرے بند میں کہہ رہا ہے کہ اقبال کہ جو ہے اپنی آپ پیروں پہ کھڑا ہو جائے انسان، تیرے اشاروں پہ چلے گی ساری دنیا۔ آگے خورشید جہاں تاب کی سو تیرے شرر میں، آبادی ایک تازہ ہے جہاں تیرے ہنر میں، شیختے نہیں جشتے نہیں بخشے ہوئے فردوس نظر میں، جنت تیری پنہاں ہے تیرے خون جگر میں، اے پے کرے گل کوشش پہ ہم کو جزا دے۔ یعنی روح عارضی انسان سے کہہ رہی ہے انسان اس دنیا کو روشن کرنے والے سورج کی چمک دمک تیری ایک چنگاری میں، خدا نے تجھے جو ہنر عطا کیا اس سے تو ایک نئی دنیا آباد کر سکتا، خدا نے تجھے جنت بخشی، اب جب تو اس دنیا میں آ گیا تو جنت تجھے جچے گی نہیں، کیونکہ تیرے خون جگر میں خود ایک جنت پوشیدہ ہے۔ ٹھیک ہے، آگے کہہ رہا ہے کہ نا لندہ تیرے عود کے ہر تار ازل سے، تو جن سے محبت کا خریدار ازل سے، تو پیر صنم خانہ اسرار ازل سے، محنت کا شخوں ریز و کم ازرار ازل سے، اے راقب تقدیر جہاں تیری رضا دے۔ یعنی کہہ رہے ہیں کہ روح عارضی انسان سے کہہ رہی ہے تیری ہر ساز کا ہر تار دنیا کی پیدائش کے وقت سے ہی نغمے گا رہا ہے، تو ہی عشق کے جنس کا خریدار ہے، تو ہی محنت و مشق اٹھا رہا ہے، اپنا خون پسینے ایک کرتا ہے، تیری ذات دوسروں کو کم آزار پہنچائے، تو لوگوں سے دکھ درد میں شریک ہوتا ہے، تیری رضا راکب تقدیر کی سواری ہے۔ یعنی اگر انسان خود کو اپنا بلند کر لے پھر خدا بندے سے خود پوچھے تیری رضا کیا ہے، انسان اپنے عمل سے ہی خود اپنی تقدیر لکھتا ہے۔ تو یہ تھا بھائی اس کا تشریح، اور اب اس میں جو امپورٹنٹ سوال ہے روح عارضی آدمی کا استقبال کیوں کرتی ہے، تو یہ سوال آ سکتا ہے، آپ لکھ دیں گے بھائی انسان جنت سے دنیا میں بھیجا گیا ہے تو زمین اس کا کیا کر رہی ہے، استقبال کر رہی ہے، کیونکہ اس دنیا میں اجنبی نہیں ہے، کیونکہ وہ اس دنیا تعمیر خودی کا مطلب ہے کہ انسان اپنی زندگی میں اپنے آپ کو خود ہی بلند کرتا ہے، خود ہی جو اس مقام پہ پہنچتا ہے، انسان خود ہی ترقی لینا ہے تو اسے خود ہی جد و جہد کرنی پڑے گی۔ جیسے اقبال کا یہ شعر ہے کہ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا۔ اقبال کی شاعری کی امتیازی خصوصیات، بڑا امپورٹنٹ سوال ہے بھائی۔ اقبال غالب نے اپنے تعلق سے کہا تھا اس کا انداز بیاں ہے اور یعنی دوسروں سے مختلف ہے، بلا شبہ غالب نے ان گنت سخنوروں کے مقابلے میں بہت مختلف ہے۔ اسی طرح اقبال کا امتیاز ہے کہ وہ اپنے پیش دور معاصرین اور بعد میں آنے والے شعراء سے مختلف ہے۔ اقبال نے اپنے تعلق سے بار بار کہا کہ شاعر نہیں فلسفی اور پیغام بر ہوں، مگر کیا کیجیے اقبال پہلے شاعر ہیں، ان کی شاعری ہی اس فلسفے اور پیام ظاہر ہے، ان کی صلاحیتیں انہی میں پوشیدہ ہیں، ان کے الفاظ آسان ہیں، عشق ہے، سچائی ہے، انصاف ہے، ٹھیک ہے۔ اور اقبال چاہتے ہیں مسلمان ہاتھ پہ ہاتھ دھرے، تقدیر کے بھروسے نہ بیٹھے، حالات سے مایوس نہ ہو، پر امید رہے۔ یہ اقبال کے کلام کی کیا ہے، خصوصیات ہے۔ اس نظم میں ہر بند میں 5 مصرے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں؟ اچھا سوال ہے۔ 5 مصروں پر مشتمل ہر بند نظم والی مخمس کہلاتی ہے۔ روح عارضی استقبال کرتی ہے، ہر بند میں 5 مصرے، یہ مخمس ہے۔ متضاد کہتے ہیں اپوزٹ الفاظ کو، عارضی سماوی، فلک زمین، خورشید ماں، ازل ابد، محبت نفرت۔ اس نظم کے 5 مرکب الفاظ کی نشان، ایام جدائی، مرکب کہتے ہیں جو 2 لفظوں سے مل کے ایام الگ ہے، جدائی الگ ہے، تو ایام ہے۔ معرقہ بیم و رجا، بحر تخیل، خورشید جہاں تاب۔ ٹھیک ہے بھائی، تو اب ایک اور ہے، اقبال روح عارضی کا استقبال کرتے ہیں، اس پر نوٹ لکھیں۔ تو یہ نوٹ لکھا ہوا ہے، پورا دکھا دیتا ہوں اور یہ آپ اتار لیجیے گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ساری معلومات یہ علامہ اقبال کے بارے میں پسند آئی ہوگی، اور علامہ اقبال کی روح عارضی آدم کا استقبال کرتی ہے پورا سمجھا دیا ہے۔ ویڈیو کو لائک کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجئے تاکہ وہ جو تیاری کر رہے ہیں
وہ بھی اچھے سے کر لیں. اور خدا حافظ، پھر ملیں گے. شکریہ.